बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों। चूँकि अस पे ओतर मोनी वतन मुबारक पतमिस वीडियोस मज कि क्लास मज पर्ना मे बच क्लास मज समझे मे चलो मे वीडियोस मज वोनमुत कि बह हसा कर अमुक एक्सप्लेन नयस वीडियोस मन क्या मे बोल तम सत इथे कन तो माने रुस्त वन वनो वकीनुक अमुक तफसील। मोनी वतन मुबारक मेन वतनुक मुबारक यह मे तो ओतर वोनमुत यह अब्दुल आज़ाद सबन लिखमुत यह नज़म युस कशीर हुंद कश्मीरुक अख इनकलाबी शेर ओस वरिया नेक मकबूल शेर। तो शान क्या पोशन मोनी वतन मुबारक तोसी रोशी रोशी पोशे वतन मुबारक। ये नज़मी मज लिखमुत अब्दुल आज़ाद सबन कि पन्ने वतन की सठा तारीफ करमत क्या सैनिस वतनस मज साइन कशीर मज वरिया खूबसूरती तुश वुचान गोवरियो यतनसन मामूली पे वुचान यतनसन अमनज़ार पोश वुचान मुख्तलिफ कुल कुछ वुचान अम जाए यथ मज आज अगर कुन ती जाए पार्कन मज गसान कसा खूबसूरती दिल फलान या गरों मज पार्क बनाम ततनसन ती दिल फलान तूस रोश रोशे पोशे वतन मुबारक बे रोश पे बे शौक पे इंसान पन्नस वतनस लोल बरान यू बोर पन्नस वतनस लोल बरान सब्जार फर्शी मखमल वथरन शेली कुलन तल मरगन नायन तो डारन वारन वनन मुबारक दपा अल्लाह ताला पान दितमुत साई यम सतन कुल यमन कुलन हुंद साई कोता सब्जार फर्श मखमल जन हसा जमीनस पे सब्जारुक फर्श आसान त्रित मखमल तुम वो पाने बड़ शहिल कुल मतलब बोन बज बज या गोन कुल खास कर वनो बोन हुंद इथ नबल ब्रिंज कुल बाकी कुल कि इन कुलन तल इंसान बेहवान तो पे कुल साई छत बन सब्जारुक फर्श जन मखमल त्रित यह रब सज कुदरत मरगन नायन तो डारन वारन वनन मुबारक दपान तुम वो से गुहन पे सब्जार द्रमुन यानी कि वन द्रमुन तुम वुचान गोवरियो जमीन लगान अगर पार्क ते बनावान तथ लगान द्रमुन पत कोता मज़ लगान तथ पे पकनस या बहनस आज गर्मस मज तो वारन वारन डारन वारन वनन मुबारक तुम वो जंगल जंगलन ती वन वारन ती वन वन अमन करान मुबारक आज सब्जारी सब्जार तुम वो जंगल ती फलान यह पन्नस वतनस वरिया लोल बरान छस बगरा मोहब्बत बुलबुल को मर करान छस प्याल हेत अथन गत पोशे चमन मुबारक दपान बह हसा बगरा मोहब्बत मोहब्बत कम बगरा वह बुलबुल या कुमर यम हसा जानवर जि कस्म जानवर तह पान मोहब्बत बगरान छस प्याल हेत अथन गत पोशे चमन मुबारक दपान यम पोश जन बह पोश इतन प्याल अथन मज इथे कन हसा पोश अथन गत पोश प्याल तो पोशे चमन मुबारक बह हसा सुमन मुबारक बरी करान क्या बगरा मोहब्बत बगरान बुलबुल कमर करान गत कमर हसा बुलबुल बगरा मोह कमर करान गत छस प्याल हेत अथन गत पोशे चमन मुबारक यम पोश अथन मज रटान जन हसा प्याल रटान अथस मज तह पोश चमन प्रति तरफ जोई लारा आर कन छारान प्रति जाय नाग प्यारान त्रेशे हेतन मुबारक तो प्रति तरफ हसा जोय जोय गई आब जोय नारान कुन जायन कुन नाग मज नारान दपान कुन कन मज अतनस नाग यमो कनो किन आब वजान कनो पे यह साफ तो शफाफ गोवरियो यह आब तुम वो साइन मज कुन ती जाय आब जाय नारान नाग प्रति तरफ प्रति जाय नाग प्यारान त्रेशे हेतन मुबारक हर कुन जाय साइन मज नाग नारान जोय आब नारान कुन ती जायन नारान कनो मज आब नारान प्रति कुन जाय नाग यम हसा त्रेश हेतन प्यारान तुम वो यम सतन पिकनिक गसान निशात शालमार गसान या टुलिप गार्डन गसान मतलब कोकरनाग वेरी नाग चश्मे शाही अतनस नाग वो दपान वाल चमो तती त्रेश कसा त्रेश लजमस प्रत अकिस त्रेश लजम गसान तो चवान त्रेश यमन त्रेश लजम तमन नाग प्यारान तथ जायन
یِم پوشہِ لنٛجہِ گرٛایے مارانہٕ کیٚمہِ آیہِ دَپان یِم پوشہِ لنٛجہِ چھِ یِم چھِ آسان گرٛایہِ ماران کیٛاہ چھِ آسان ییٚلہِ ہوا چھِ آسان تھوڑا بہت تُہۍ وٕچھِو گوٚبریو پَتہٕ چھِ آسان اورٕ یور کَران ہو ہو کَران دایہِ زَن موسمَن مُبارک یِتھ کٔنۍ دایہِ چھِ تِمَن شُرٮ۪ن رَچھان تہٕ یِتھَے کٔنۍ چھِ یِم زَن کَران ہو ہو کَران دایہِ زَن موسمَن مُبارک یِتھ کٔنۍ دایہِ چھِ رَچھان نِکٮ۪ن بَچَن یِتھَے کٔنۍ ہَسا چھِ یِم پوشہِ لنٛجہِ اِنسان رَٹان اَتھ منٛز یِم چھِ آسان موسوٗم یِمَن تہِ چھِ أسۍ کَران مُبارک اَسہِ کوٗتاہ خۄش چھِ گژھان تَمہِ ساتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وٕچھان یِم چھِ یا رَٹان وۄنۍ تو محبتُک بیول بَرِ توسہِ مایہِ تَے لولَن اَندَر چھِ بوٚڑ لول حُبے وطن مُبارک دَپان وۄنۍ تو محبتُک بیول کیٛاہ وۄنۍ تو محبتُک بیول یہِ چھِنہٕ وۄنۍ کینٛہہ محبتُک بیول گوٚو پرٛٮ۪تھ کانٛہہ گژھِ پَنُن محبتُک بیول وَوُن بٔرۍتوس ماے تَے لول تیٚلہِ بٔرۍہوٗس تُہۍ ماے تہٕ لول لولَن اَندَر چھِ بوٚڑ لول حُبے وطن مُبارک دَپان یِم لول چھِ یِمَن ہَسا چھِ بٔڑۍ لولَن اَندَر چھِ بوٚڑ لولٕے آسان پنٛنِس وطنَس کَران یہِ شٲعر کَران چھِ مُبارک دَپان پرٛٮ۪تھ کانٛہہ یہِ چھِنہٕ یِمنٕے وَنان کِہیٖنۍ یہِ چھِ وَنان پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ تُہۍ ؤیِو لُکو پانہٕ ؤنۍ محبتُک بیول پانہٕ ؤنۍ تھٲیِو ماے تہٕ محبت یہِ حسد زیٖد فساد مہ سۭتۍ تھٲیِو کینٛہہ جِگرٕ مہ سۭتۍ تھٲیِو کینٛہہ لڑایہِ جِگرٕ مہ ٲسۍتو کَران کینٛہہ پَتہٕ ہَسا چھِ لولَن اَندَر ہَسا چھِ بوٚڑ لول تیٚلہِ چھِ آسان اَکھ أکۍ سُنٛد ماے محبت یِتھ کٔنۍ پوشہِ لنٛجہِ چھِ ماران گرٛایان اَکھ أکِس دِل کوٗتاہ چھِ پھۄلان کوٗتاہ محبت چھِ بَڑان یِتھَے کٔنۍ ہَسا گژھن لُکھ تہِ پانہٕ ؤنۍ ماے تہٕ محبت تھاوٕنۍ آزاد لولہٕ وولا وطنَس بَران لولا یِم لولہٕ گُلہَرَن کیٛاہ تِہنٛزَن کَتھَن مُبارک دَپان آزاد چھِ یِہوٚے پانَس وَنان کُس یَس یہِ تخلُصاتن عبدالاحد آزاد یُس یہِ آزاد چھِ أمِس چھِ یہِ تخلُص یہِ چھِ وَنان پانَے آزاد لولہٕ وولا وطنَس بَران لولا دَپان آزاد عبدالاحد آزادَس چھِ پنٛنِس وطنَس لول بَران یِم لولہٕ گُلہَرَن کیٛاہ تِہنٛزَن کَتھَن مُبارک دَپان یِم لولہٕ گُلہَرَن کیٛاہ تِہنٛزَن کَتھَن مُبارک یَس بہٕ چھُس کَران تِہنٛزَن کَتھَن تہِ أسۍ چھِ کَران تِہنٛزَن کَتھَن تہِ مُبارک گوٚبریو یہِ چھِ عبدالاحد آزادَن لیٚچھمٕژ یہِ نظم مےٚ چھِ اوترٕ تہِ تۄہہِ ووٚنمُت تہٕ اَمِچ یہِ زان یہِ گوٚو نٮ۪کٕسٹ ٹایم پَرُن تہٕ وٕنکٮ۪نَس گوٚو یہِ تۄہہِ آسیو سَمجھَس منٛز آمُت مےٚ چھُ تہٕ کلاسَس منٛز تہِ ووٚنمُت چلو ویٖڈیوَس منٛز وَنے نہٕ مےٚ یہِ کینٛہہ اَمیُک یہِ ایٚکٕسپٕلین کَرے نہٕ وۄنۍ کوٚر اَسہِ یہِ ایٚکٕسپٕلین تھٲیزیو تُہۍ یاد اِنشاء اللہ اگر زندگی ٲس تہٕ بیٚیہِ تہِ کَرو أسۍ پَگاہ یَتھ زانَس منٛز مُتعلِق کَتھ بِہِو رۄبَس حوالہٕ